अस्सलाम वालेकुम। अलाइड स्कूल अल महराज कैंपस की जानिब से मैं आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। और आप लोगों को जैसे कि बच्चों पता है कि आपके स्कूल की तरफ से समर पैक्स मिले हैं, छुट्टियाँ गर्मियों की हो चुकी हैं और आपको जो समर पैक्स मिले हैं हमने स्कूल में भी आपको ब्रीफ़ किया था कि इसमें से आपको सारा वर्क करके लाना है और इस वर्क से रिलेटेड आपका पेपर्स में भी कुछ पेजेस इंक्लूड होंगे। देन आपको इस वर्क पर भी मार्क्स इंक्लूड होंगे मिड टर्म के रिज़ल्ट में। ठीक है, आज मैं आपको जो उर्दू का काम ब्रीफ थोड़ा सा करने जा रही हूँ कि आप लोग जो काम ये हमने आपको दिया है ताकि आपको आसानी हो जाए सॉल्व करने में। वैसे आप अपने घर से में अपने पेरेंट्स से भी हेल्प ले सकते हैं और अपने ट्यूटर्स वगैरह से भी ले सकते हैं। तो इससे आगे आप लोगों को मैं भी कुछ हेल्प आउट कर रही हूँ, तो आप लोगों ने ये समर पैक स्टार्ट कर लेना है और वीडियोस जैसे आपको पहले आती हैं वैसे ही हम लोग आपको सारे टीचर्स हेल्प के लिए बना के दे रहे हैं। तो आज देखें पेज नंबर जो हमारा है 45, ये पेज नंबर 45 पे हम लोग आज काम कर रहे हैं। पहले इस पेज पर देखें बेटा, आप लोगों की जो बुक है, टेक्स्ट बुक है, उससे रिलेटेड ही आपको काम करना है। अल्फाज के मीनिंग देखिए, इसमें सबसे ज़्यादा जो बात पे फोकस किया गया है वो ये है कि अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर से आपने ये चीज़ ना मीनिंग्स लिखने। मैंने आपको कुछ लिख दिए हैं, तो आप इसके अलावा भी अपनी क्रिएटिविटी में भी कर सकते हैं कि आप ये देखें, उजियारा, उम्मीद, फिर बे वाले आ गए, बाब, बंदगी, फिर पे से पहनावा, पेशावर, ते से तवक्को। आपको मैं इसलिए नियरेस्ट करके वीडियो दिखा रही हूँ ताकि आपको बनाने सॉल्व करने में आसानी रहे। ठीक है, ये आपने आपके चैप्टर्स के अंदर भी वर्ड्स मीनिंग का सॉल्यूशन हुआ है, वहाँ से भी आप लोग कर सकते हैं। लेकिन इस तरह से हो जैसे कि जो अल्फ़ाबेट्स आते हैं ना, लेफ, फिर बे, पे, ते, इस तरह से मिलाकर एक एक, दो दो, तीन तीन, जिस तरह भी आपको सूटेबल लगे आप मीनिंग्स इस पेज पे लिखेंगे। देन नेक्स्ट पेज पर आ जाते हैं। नेक्स्ट पेज पर देखें बच्चों, आपको क्या दिया गया है। सरगर्मी नंबर 2 है, वो अल्फाज के जुमले हैं। ठीक है, ये जुमले बनाने हैं आपने। अल्फाज के जुमले कैसे हैं? पहला है शान व शौकत, बादशाह का महल बहुत शान व शौकत वाला है। दूसरा वर्ड क्या है? खुशनुमाई, अल्लाह ताला की हर चीज़ में खुशनुमाई ज़ाहिर होती है। अब तीसरा वर्ड क्या है? नेक सीरत, अली एक नेक सीरत लड़का है। खूबसूरत, बहार के मौसम में बहुत ही खूबसूरत फूल खिलते हैं। लुत्फ़अंदोज़, मतलब आप अपने पास से भी बच्चों ये जुमले बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप सेम टू सेम यही जुमले बनाएं। लुत्फ़अंदोज़ का बहुत आसान सा आप जुमला ख़ुद भी बना सकते हैं। सुलहनामा, आप अपना भी लिख सकते हैं कि अली और मेरे दरमियान सुलहनामा तय पा गया। और रंगो गुल, बहार के मौसम में हर तरफ रंगो गुल नज़र आते हैं। अब कादरो मतलक, अल्लाह ताला की ज़ात कादरो मतलक है। बुत परस्त, हिंदू एक बुत परस्त कौम है। हम उमर, अली मेरा हम उमर दोस्त है। तरक्की पसंद, पाकिस्तान एक तरक्की पसंद मुल्क है। फिर आ जाता है ठंडी हवाएं, साफ़ सुथरा। ये आप आसान से लफ्ज़ जो हैं इनके आप ख़ुद से भी बच्चों अलग जुमले भी बना सकते हैं। जम्मे गफ़ीर है, जैसे कि बहुत ज़्यादा लोगों को कहते हैं कि जम्मे गफ़ीर, ललसे में लोगों का जम्मे गफ़ीर था। लुक़मा अजल, ज़लज़ले की वजह से बहुत से लोग लुक़मा अजल बन गए। पुरतकल्लुफ़, हमने मेहमानों की पुरतकल्लुफ़ दावत की। जोश व खरोश, हमने बड़े जोश व खरोश से 14 अगस्त मनाई। ठीक है, ये वाला पेज आपका जुमलों का हो गया है। आपने इस पेज पर जुमले सॉल्व करने हैं। देन नेक्स्ट पेज पर हम आ जाते हैं। तो बेटा नेक्स्ट पेज पर आप देखिए, इस पेज पर सरगर्मी नंबर जो 3 है उसमें आपने कलमा और मुहमिल, इसकी पहले तो डेफिनेशंस लिखनी है कि कलमा और मुहमिल क्या चीज़ है। कलमा आपको पहले भी वैसे 3 और 4 से आई थिंक पढ़ रहे हैं ये आप, कि कलमा वो लफ्ज़ जिसके कुछ मायने होते हैं, मीनिंग रखता है। मसलन रोटी है, पानी है, बात है, ये सब चीज़ों के मीनिंग हमें पता चल रहे हैं कि ये कलमा है। अब मुहमिल क्या चीज़ होती है? मुहमिल वो अल्फाज जिनके कोई छपने मायने नहीं होते लेकिन हम आम बोल चाल में ना अक्सर बोल रहे होते हैं, तो इसको हम कहते हैं मुहमिल। जैसे कि रोटी के साथ हम कहते हैं ना, रोटी वोटी खा लो, पानी शानी पियेंगे। अब पानी तो कुछ वर्ड है लेकिन शानी जो है वो कुछ भी वर्ड का मीनिंग नहीं है, बट हम बोल रहे हैं, ये मुहमिल होता है। ठीक है,
اب آپ نے جیسے ہی کلمہ اور محمل کی بیٹا ڈیفینیشنز کو پڑھ لینا ہے، لکھ لینا ہے، تو نیچے دیکھیں آپ کو یہ کچھ پہلے کالم میں الفاظ دیے گئے ہیں، دوسرے میں ان کے محمل لکھے گئے ہیں. ان کو آپ میچ کر کے تھرڈ کالم میں لکھتے چلے جائیں گے ایسے، جیسے بات کا بات چیت، کوڑا کرکٹ، ٹھیک ٹھاک، دھوم دھام، کالا کلوٹا، اور جھوٹ موٹ، ٹال مٹول، دانا دنکا، سودا سلف. یہ آپ نے میچنگ کرنے کے بعد آپ نے ان کو تھرڈ کالم میں سی کالم میں لکھنا بھی ہے. نیکسٹ پیج پر ہم آتے ہیں، اگر سرگرمی نمبر 4 پر آتے ہیں اگر ہم، تو سرگرمی نمبر 4 میں پہلے 2 ڈیفینیشنز ہیں، اس میں معرفہ اور اس میں نکرہ کی. یہ بھی ہم آپ کو کلاس میں 4 کلاس میں بھی بیٹا میں نے کروائی ہوئی ہے، آپ کے ذہن میں تھوڑا سا ہو، ادروائز آپ کو میں اسکرین پہ بھی دکھا رہی ہوں کہ اسم معرفہ وہ ہے اسم جو کسی خاص شخص، چیز یا جگہ کا نام ہوتا ہے، اسپیسیفک نیم ہوتا ہے، جو جیسے کہ لاہور ہے، دریائے راوی ہے، پاکستان ہے، علی ہے، یہ اسپیسیفک نام ہے ان کے. ٹھیک ہے. دین آ جاتا ہے اس میں نکرہ، وہ اسم ہے جو کسی عام شخص، چیز یا جگہ کا نام ہو، جیسے کہ شہر بہت سارے ہوتے ہیں، ملک بہت سارے ہوتے ہیں، لڑکے بہت سارے ہوتے ہیں، کوئی خاص نہیں ہے، تو یہ اس میں نکرہ ہے. اب نیچے دیکھیے آپ اسی پیج پر، ٹھیک ہے، اسم نکرہ اور اسم معرفہ کی ہمیں انہوں نے کچھ اسم نکرہ دیے ہیں. جیسے کہ مسجد ہے تو اس کا معرفہ کیا ہونا چاہیے؟ فیصل مسجد بھی ہو سکتا ہے، بادشاہی مسجد بھی ہو سکتا ہے، موتی مسجد بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے جو اس کا اسپیسیفک نام ہو. اسی طرح بازار میں موتی بازار، اچھرا بازار، شاہ عالم بازار، کچھ بھی آپ لکھ سکتے ہیں. میں آپ کو دیکھیں اسکرین اسی لیے قریب کر کے دکھا رہی ہوں تاکہ آپ کو وہ چیز سمجھ بھی آ جائے. ٹھیک ہو گیا. اب نیکسٹ پیج پر انہوں نے معرفہ، نیکسٹ کالم میں اس میں معرفہ دیے ہوئے ہیں، ان سے ریلیٹڈ ہمیں، جیسے پاکستان تھا وہ کیا ہے؟ ایک ملک ہے. پنجاب کیا ہے؟ صوبہ ہے. لاہور کیا ہے؟ شہر ہے. اسلام کیا ہے؟ ایک مذہب ہے. نیو کیمپس کیا تھا؟ وہ ایک الائڈ اسکول کا نام یا کسی بھی اسکول کا نام ہو سکتا ہے. اس طرح یہ دونوں کالمز آپ نے فل کر لینے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ ہم آپ کا نیکسٹ پیج پر آتے ہیں. ٹوٹل ہم نے آج آپ کے 4 پیجز انشاءاللہ 5 کرنے ہیں کور. تو آپ اس میں دیکھیں نیکسٹ پیج پر ہماری سرگرمی نمبر 5. سرگرمی نمبر 5 میں کیا ہے جی؟ سرگرمی نمبر 5 میں پہلے اوپر جو ہے سرگرمی، اس میں متضاد دیے گئے، اپوزٹ. یہ آپ نے اپنے جو چیپٹرز ریڈ آؤٹ کرنے، اس کے اندر سے خود بھی آپ نکال سکتے ہیں. جیسے میں نے نکالا ہے جاڑا، پھول، انسان، صبح، دن. آپ اس کے علاوہ بھی نکال سکتے ہیں بچوں، جو آپ کو صحیح لگے سبق کے اندر سے. لیکن جو نیچے والا بلاک ہے یہ دیکھیے، میں آپ کو دکھا بھی رہی ہوں، اس میں آپ کے لیے کچھ ورڈز دیے گئے ہیں. انسان کا متضاد کیا ہے؟ حیوان. انعام، سزا. اول کا آخر. امیر کا غریب. اتار چڑھاؤ. استاد شاگرد. اعلیٰ کا ادنا. تو اسی طرح سے آگے آ جاتا ہے اچھا کا برا، آسان کا مشکل، آزادی کا غلامی، اندر کا باہر، بہار خزاں، امن جنگ، اور تنگ کا کشادہ. یہ والا پیج آپ کا ورڈز اپوزٹ کا ہے. ٹھیک ہو گیا بیٹا؟ بچوں آپ لوگوں نے یہ جتنے پیجز میں نے آپ کو 5 پیجز تقریباً ہیں، پہلے پیج پہ ورڈز میننگ ہے، دوسرے پہ ورڈ سینٹینسز ہیں، اور تیسرے پر آپ کا اللہ بھلا کرے آپ کے 2 ڈیفینیشنز ہیں کلمہ محمل کی، اس سے ریلیٹڈ ایک ورک ہے. پھر آپ کا 2 ڈیفینیشنز ہیں اس میں معرفہ اور اس میں نکرہ کی، اس سے ریلیٹڈ آپ کی سرگرمی ہے، آپ نے اس کو سالو کرنا ہے. دین نیکسٹ پیج پر ورڈز اپوزٹ ہیں، آپ اس کو کریں گے کام. یہ اس ویک کا جو ہمارا ورک ہے، یہ کم سے کم آپ 5 پیجز کا کام ہے، یہ آپ پورے ویک میں کمپلیٹ کر لیتے ہیں. دین آپ کا ورک چھٹیوں کے بیچ میں ہی کمپلیٹ ہو جائے گا. پھر بھی اگر آپ کو کوئی مسٹیک لگتی ہے، کچھ سمجھ نہیں آتی، تو آپ اپنے سینئر سے، اپنے پیرنٹس سے، اپنے بہن بھائیوں سے بھی ہیلپ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. انشاءاللہ پھر نیکسٹ آگے کے کام کی ویڈیو نیکسٹ ویک میں آپ سے کے ساتھ شیئر کروں گی. اللہ حافظ.